अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शमा नज़ीर हाज़िर खिदमत हूँ एक मरतबा फिर से रमजान ट्रांसमिशन के साथ, जो कि पेश की जा रही है BN और PSN के प्लेटफॉर्म से। हमारे दरमियान एक बार फिर से आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ही प्यारे, बहुत ही अच्छे से मेहमान मौजूद हैं। डॉक्टर आसिया खानम जो कि होम्योपैथिक डॉक्टर हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिया, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं। और साथ ही हमारे बहुत ही अच्छे नाख़्वा कलीम रजा कादरी भी हैं, उज़ैर सद्दीकी भी हैं माशाल्लाह। और हम अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे हमदे बारी ताला से। इसके लिए दावत देना चाहूंगी मैं कलीम रजा कादरी। अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह कहती है ये फूलों की रिदा। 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 अल्लाहु अल्लाह अशजार के पत्तों ने पढ़ा। अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह। वो सूरे यासीन के वो सूरे रहमान, वो सूरे यासीन के वो सूरे रहमान, वो सूरे यासीन के वो सूरे रहमान, वो सूरे यासीन के वो सूरे रहमान। कुरान के लफ्जों की सदा। अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह। जब रज़िया के आलम में हो मौला ये उजागर, जब रज़िया के आलम में हो मौला ये उजागर, जब रज़िया के आलम में हो मौला ये उजागर, जब रज़िया के आलम में हो मौला ये सनागर। फिर दे ज़बां वो ज़िक्र तेरा। अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। ये थे कलीम रजा कादरी। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है उनके कलाम की और आवाज की। और इसी के साथ एक बार फिर से हम आएंगे डॉक्टर आसिया की तरफ। और डॉक्टर आसिया से हम बात करना चाहेंगे उनकी फील्ड के हवाले से। जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि रमजान कैसा गुजर रहा है आपके, रोजे कैसे जा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छे जा रहे हैं। और सबसे पहले तो मैं थैंक्स करूंगी आपका, आपके चैनल का, कि जिन्होंने यहाँ मुझे किया, बहुत बढ़िया। मुझे खुद को इंट्रोड्यूस कराने का मौका दिया। मैं अच्छा, कब से है माशाल्लाह इस फील्ड के अंदर, कितने मुझे महीने हो गए? तकरीबन 15 साल हो 15 चुके साल हैं। हो गए। माशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर आसिया, कुछ सवालात हैं आगे मैं करना चाहूँगी। जैसे होम्योपैथिक इलाज, मीठी मीठी दवाएं, तो वही जानना चाहूंगी कि एक मरीज के लिए एलोपैथिक दवाएं, होम्योपैथिक दवाएं, अगर मतलब ये कि एलोपैथिक दवाएं हम खा रहे हैं तो क्या साथ में होम्योपैथिक भी ले सकते हैं? बिल्कुल, आप एलोपैथिक मेडिसिन के साथ होम्योपैथिक मेडिसिन भी ले सकते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर से डिस्कस जरूर करेंगे सही। क्या क्या इसका कोई साइड इफेक्ट? देखिए, बाज़ ऐसी मेडिसिन होती हैं जो कि प्रॉब्लम करती हैं। ये कि ज़्यादातर हम मेडिसिन साथ चलाते हैं पेशेंट के, थोड़ा सा गैप दे दिया जाता है कि आप इस दवा में गैप कर लें, लेकिन जब आप अपने डॉक्टर से डिस्कस करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर है। अच्छा, जैसे ये ब्लड प्रेशर है, शुगर है, जोड़ों के दर्द में ये कितनी मॉडल है, मतलब कितने फायदेमंद साबित हो सकते हैं? बिल्कुल, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, स्पेशली जब डायबिटिक पेशेंट इनिशियल स्टेज में होता है। मैं आपको सबसे बड़ी बात अपने घर की मिसाल दूंगी। मेरी मदर है, मैंने एक टैबलेट भी उनको नहीं लगाई शुगर की। सही। मेरी मदर का जब
HbA1c मतलब ज्यादा था उनका और वो डायबिटिक हो गई, तो मैंने उनको होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पे ही रखा और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत बेहतर है। कई दफा मैंने उनका ब्लड टेस्ट करवाया और अच्छा, एक चीज और है कि खवातीन में हार्मोन्स के मसाइल बहुत ज्यादा देखे जाते हैं, तो होम्योपैथिक दवाएं कितनी मौसर है इनके लिए? देखिए होम्योपैथिक अगर आप ये समझें तो एक सर्जरी को हटाकर बाकी हर ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं। सही। होम्योपैथिक में हर एक चीज का ट्रीटमेंट मौजूद है, चाहे वो थायराइड का इशू है, चाहे वो स्टेबिलिटी का केस है, चाहे वो फैब्राइड है, चाहे वो सिस्ट है, ठीक है। तो जहाँ तक हार्मोनल बात है तो मैंने कई ऐसे केसेस डील किए जिसमें हार्मोनल इश्यूज थे और पेशेंट कंसीव नहीं कर पा रही थी, फिर उनका ट्रीटमेंट किया, माशाल्लाह मैंने कंसीव किया। और ऐसे बहुत से मुझे नहीं याद कि मेरे पास अगर कोई पेशेंट इस मकसद के लिए आया हो और वो मायूस हो। जैसे अभी आपकी बात को कंटिन्यू करेंगे, बीच में हम एक लेते हैं खूबसूरत सा कलाम और उज़ैर सदीकी से हम दरख्वास्त करेंगे कि प्यारी से खूबसूरत कलाम लगाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। लब पर लिए दुरूद का, लब पर लिए दुरूद का तोहफा अदब के साथ, लब पर लिए दुरूद का तोहफा अदब के साथ। जाएंगे हम भी देखना, जाएंगे हम भी देखना तैबा अदब के साथ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। बेदम यही तो पाँच है, बेदम यही तो पाँच है मंसूर कायनात, बेदम यही तो पाँच है मंसूर कायनात। खैरुल निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। जन्नत में मुस्तफा के सहाबा जहाँ रहे, जन्नत में मुस्तफा के सहाबा जहाँ रहे। या रब मेरी दुआ है, या रब मेरी दुआ है मेरे बाबा वहाँ रहे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। जन्नत में सय्यदा ताहिरा, जन्नत में सय्यदा ताहिरा, जन्नत में सय्यदा की कनीज़े जहाँ रहे, जन्नत में सय्यदा की कनीज़े जहाँ रहे। या रब मेरी दुआ है, या रब मेरी दुआ है मेरी माँ वहाँ रहे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना
سيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے عزیر صدیقی. جی ناظرین، ہمارے درمیان دو بہت پیارے پیارے سے مہمان آ چکے ہیں ماشاءاللہ، اور ان کا بھی میں تعارف کراتی چلوں. ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں فائزہ حسن شاہ بھی ہمارے درمیان موجود ہے، جو کہ معروف سوشل ورکر ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہم ویلکم کہیں گے. السلام علیکم فائزہ. وعلیکم السلام. کیا حال ہے، کیسے ہو؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. ماشاءاللہ ساتھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارے نام ہوا ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی خوبصورت آواز کے مالک سید احمد حسن شاہ بھی موجود ہیں. ویلکم بھائی. تھینک یو. کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور اسی کے ساتھ احمد بھائی یہاں موجود ہیں، تو ہم کیوں نہ فائدہ اٹھائیں ان کی آواز سے، اور میں درخواست کروں گی اور دعوت دوں گی ایک خوبصورت کلام کے. آج عشق میں نعت سنائیں تو عجب کیا سن کر وہ مجھے پاس بلائیں تو عجب کیا. ان پر تو گناہگار کا سب حال کھلا ہے، ان پر تو گناہگار کا سب حال کھلا ہے، اس پر بھی وہ دامن میں چھپائیں تو عجب کیا. منہ ڈھانپ کے رکھنا کہ گناہگار بہت ہوں. منہ ڈھانپ کے رکھنا کہ گناہگار بہت ہوں. میت کو میری دیکھنے آئیں تو عجب کیا. میت کو میری دیکھنے آئیں تو عجب کیا. نازاد سفر ہے نہ کوئی کام بھلے ہیں. نازاد سفر ہے نہ کوئی کام بھلے ہیں، پھر بھی ہمیں سرکار بلائیں تو عجب کیا. پھر بھی ہمیں سرکار بلائیں تو عجب کیا. حاصل کلام اور آخری شعر. دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے، دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے، لیکن وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا. ماشاءاللہ اتنی اچھی آپ کی آواز ہے، اور بہت سے میں نے اسٹوڈنٹس بھی آپ کے دیکھے ہیں جو ماشاءاللہ ہمارے چینل پہ بھی شرکت کر چکے ہیں. تو میں جاننا چاہوں گی کہ اس طرف آنے کا آپ کو کیسے خیال آیا؟ ماشاءاللہ آپ کی ایک اکیڈمی بھی ہے،
تو میں چاہوں گی کہ ہمارے دیکھنے سننے والوں کو آپ تھوڑا سا بتائیں گے. جی بالکل. اصل میں کیونکہ میرا جو گھرانہ ہے بیک گراؤنڈ ہے الحمدللہ میری والدہ بھی اسی فیلڈ میں ماشاء اللہ سے, اور وہ مطلب درس کا سلسلہ تھا پہلے ان کا, تو انہوں نے ہی مجھے جو ہے نا وہ تھوڑی حوصلہ افزائی کی اور انہوں نے پیدا کی میرے اندر. پھر اس کے بعد جب میں نے اسکول جوائن کیا تو اسکول میں جب پرے ہوتی تھی وہاں پہ نعت شریف پڑھنے کا موقع ملا, تو وہاں میری ٹیچر ہوتی تھی, تو انہوں نے مجھے اور حوصلہ افزائی انہوں نے میری کی, اور انہوں نے کہا کہ آپ کی آواز اچھی ہے, آپ آگے سیکھیں. تو بس وہیں سے میرا سلسلہ جاری ہو گیا. وہیں سے 2000 میں, یہ تقریباً آپ کو 2012 کی بات بتا رہا ہوں, پھر وہیں سے میں نے سیکھنا اسٹارٹ کر دیا. کہتے ہیں نا کہ اگر اسکول میں ہمارے ٹیلنٹ کو دیکھ لیا جائے اور ہمارا استاد اس چیز کو آگے مطلب یہ کہ بڑھا سکے, تو اسکول ایسی درس گاہ ہے کہ ہوتے تو بہت سارے بچے ہیں, لیکن ایک ٹیچر کی نظر ہوتی ہے جو بچے کو دیکھ لیتی ہے کہ اس کے اندر اتنی قابلیت ہے. پڑھاتے تو ہم سب کو ہی ہے, لیکن ان میں سے کچھ بچے ہوتے ہیں جن میں ٹیلنٹ ہوتا ہے مخصوص, مطلب مختلف ٹیلنٹ ہوتے ہیں, تو وہ ٹیچر ہی ہوتے ہیں جو حوصلہ افزائی کر کے آگے نکال سکتے ہیں. اور میں بھی آج یہاں نظر آ رہی ہوں تو میں بھی اپنے ٹیچر کی بدولت ہوں, کیونکہ اس میں جو ہے وہ والدین کا بھی بڑا کردار ہے. جب تک وہ آپ کو سپورٹ نہیں کریں تب تک آپ کچھ بھی نہیں. پھر اس کے بعد آپ کے استاد, اگر دونوں رشتوں سے بڑھ کے تو کچھ ہے ہی. بالکل استاد کا اگر آپ کے سر پہ ہاتھ نہیں تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. روحانی ماں باپ ہے ہمارے. اور میں آپ کے پلیٹ فارم سے اپنے استادوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ابھی بھی الحمدللہ میں سیکھ رہا ہوں, اور زندگی پر ظاہر سیکھنے کے مراحل میں تم ساری زندگی رہے. میں آپ کے پروگرام کے بارے میں کچھ کہنا چاہوں گا. الحمدللہ مجھے تقریباً 2 سال ہو گئے الحمدللہ اس پلیٹ فارم پہ, لیکن میں نے ایک عاجزی دیکھی الحمدللہ سب سے بڑھ کے. اور جب بھی الحمدللہ ایک مطلب آپ لوگ پروگرام اس طرح آرگنائز کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ مطلب دل جیت لیتے ہیں سبحان اللہ. ماشاء اللہ کہ آپ نے یہ آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی جو ہم یہاں نظر آ رہے ہیں. اور اسی کے ساتھ ہم مزید آگے چلیں گے. فائزہ حسن شاہ بھی ہمارے درمیان موجود ہے. اور ڈاکٹر آسیہ, ان کے بارے میں بتاؤ. ماشاءاللہ یہ انہوں نے بڑا کام کیا کرونا میں نا, جب کرونا وائرس چل رہا تھا. ان کے سوشل کام ماشاءاللہ قابل تعریف ہیں. میں جاننا چاہوں گی فائزہ, ہمارے دیکھنے سننے والوں کو آپ بتائیں گے کہ ماشاءاللہ سے کیسے آپ اس طرف آئے. جی السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے چینل پہ مجھے بلایا. پہلے بھی آ چکی ہوں, لیکن رمضان ٹرانسمیشن میں فرسٹ ٹائم آئی ہوں. اچھا دیکھیں گے سلسلہ گھر سے ہی شروع ہوتا ہے, جیسے کہ ابھی آپ کو احمد نے بتایا اسٹارٹ ہوتا ہے وہ ماں باپ سے. تو ہمارے والدین کو ہم نے ہمیشہ دیکھا ہر ایک کے کام آنا, اور کبھی کسی کے لیے مطلب نیگیٹو مائنڈ نہیں رکھنا. تو بس وہ ہم بہن بھائیوں میں سے 2 بہن بھائیوں میں یہ چیز آ گئی. تو اسپیشلی بیسکلی جب میری والدہ بیمار ہوئی تو اس وقت میں نے یہ قدم اٹھایا اور کچھ ایک کلب کے ساتھ جوائن کر لیا. بس یہ سلسلہ میرا جب سے چل رہا تھا, تقریباً مجھے 20-22 سال تو ہو گئے اس فیلڈ میں. تو اللہ تعالیٰ نے بہت عزت بھی دی. لائنس کلب سے بھی جڑی, اب کچھ طبیعت کی وجہ سے چھوڑ دیا تھا, لیکن دوبارہ جوائن کر رہی ہوں. مختلف کلب سے مختلف NGOs تھی, ویلفیئر سے جن میں نے کام کیا. میری اپنی ویلفیئر شاہ ویلفیئر ٹرسٹ کے نام سے ہے الحمدللہ. اور میرا کام بیسکلی زیادہ تر میڈیکل. اچھا, آپ جیسے میڈیکل پہ بھی کام کرتی ہیں, مختلف NGOs کے ساتھ بھی آپ جڑی ہیں. جی مطلب صرف اور صرف اپنے لیے کام تو نہیں کرتی ہیں, اپنی جو بنا ہے اپنے لیے کام کریں, بلکہ ہے بھی تو اس میں کام جی بالکل میری ہے, میں اس پہ بھی کام کر رہی ہوں. لیکن اب جیسے مثال کے طور پہ آپ ہیں, میری آپ سے دوستی آپ کے ساتھ بھی جڑ گئی, کچھ آپ نے کہا تو بے شک الحمدللہ سب کے ساتھ نظر آتی ہوں. ہاں ماشاء اللہ اتنے اچھے ناچا بیٹھے ہیں. تو ہم کو نا ایک تھوڑا سا کلام سن لیں ہمارے دیکھنے سننے والے. میں چاہوں گی کہ کریم بھائی اگر ایک فخر سے نام سنا دیا. وسلم علیک یا حبیب اللہ, مدینے سے بلاوا رہا ہے, مدینے سے بلاوا رہا ہے,
मदीने से बुलावा आ रहा है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम। और ये थे कलीम रजा। एक मरतबा फिर से हम आते हैं फायदा की तरफ, और फायदा से जानना चाहेंगे कुछ उनकी लाइफ के हवाले से कि सोशल वर्क के अलावा और से वाबस्ता है, क्योंकि मेरी मैं तो जानती हूँ कि हमारे देखने सुनने वालों को भी थोड़ी सी जानती हूँ। मेरे वैसे और भी काफी काम है, लेकिन बेसिकली जो मेरा वर्क है वो मार्केटिंग का है। इंश्योरेंस में, मैं स्टेट बैंक इंश्योरेंस में एज ए सेल्समैन पे अप्रोच कर चुकी हूँ। इंशाल्लाह इस साल मुझे मिलेगा। तो बस उसमें आपको पता है कि इंश्योरेंस जो है वो एक शेल्टर का है, उसमें स्टार्ट लिया था तो आज तक चल रही है। कम आमदनी वाले भी ले सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं, कम आमदनी वाले ले सकते हैं। इसमें इतने अच्छे अच्छे प्लान्स हैं, ऐसी ऐसी पॉलिसीज हैं कि जो डेली वेजेस वाले लोग हैं, मजदूर हैं या जो निचले तबके वाले, सब ले सकते हैं। और ये एक शेल्टर है जो आप अपने बच्चों के लिए प्लान कर रहे होते हैं, मुस्तकबिल का फ्यूचर प्लानिंग होती है। शेल्टर है कि खुदा न खास्ता अगर हमको इन फ्यूचर कुछ हो जाता है तो अच्छी खासी पेमेंट मिल जाती है, और लाइफ होते हैं एक पॉलिसी की जो मुद्दत है वो आप पूरी करते हैं, तो तब शायद हमको बहुत अच्छा जो है मेच्योरिटी मिलती है। अच्छा देखिए, जैसा कि आपने कहा कम आमदनी वाले ले सकते हैं, अगर मैं किस्त अदा ना कर सका जी, और तो इसकी पॉलिसी का क्या होगा? पॉलिसी की अगर देखें, वैसे तो पता होता है, अगर ये भी पता होता है कि जी इस टाइम पे हमने 1 साल बाद या 6 महीने बाद देनी है, लेकिन अगर कोई नहीं दे सकता तो उसको टाइम दे दिया जाता है। सही, उसको कम से कम भी 3 साल तक का टाइम दे देते हैं, यानी कोशिश करें कि वो अगले साल दें। लेकिन अगर 3 साल तक नहीं देते फिर भी पॉलिसी लैप्स नहीं होती। कुछ कंडीशन होती है, जैसा पॉलिसी बन रही होती है, एक प्लान बन रहा होता है तो कुछ कंडीशन होती है उस पर, तो वो पॉलिसी पास दफा तो लैप्स होती ही नहीं है, चलती रहती है। अगर नहीं देते तो पूरे अपना टाइम पीरियड पूरा हो जाता है, सही। लेकिन इसमें कोई नुकसान नहीं होता। यानी कि अगर उनके सदा नहीं कर सकते ऐसा जी, मजबूरी फिर भी कोई मसला नहीं, असर नहीं होगा। उनको असर नहीं होगा। असर बस इतना ही होगा कि मतलब अगर नहीं दे पा रहे कुछ पेनल्टी लग जाती है, लेकिन खत्म नहीं होती। मुझे एक सवाल और करना था स्टेट लाइफ के हवाले से। अक्सर लोग पॉलिसी लेते हैं और उनकी ऐसा भी होता है कि डेथ हो गई, तो उनकी पॉलिसी का क्या होगा? बिल्कुल, बहुत अच्छा आपका सवाल है। देखिए, बेसिकली जो शेल्टर स्टेट बैंक इंश्योरेंस दे रहे हैं वो यही चीज है। शेल्टर इसी का ही नाम है, इंश्योरेंस इसलिए को ही कहते हैं कि खुदा ना खास्ता अगर उसने 1, 2, 3, 4 या 5 तीन भी उसने पॉलिसीज अपनी इंस्टॉलमेंट पे की और उसकी डेथ हो गई, तो जो उसका एक शेल्टर होते हैं, इंश्योरेंस कवरेज जिसको कहते हैं ना, तो जो होता है वो फौरी तौर पे पे कर देती है कंपनी, ताकि उसके बीवी को, बच्चों को, घर वालों को, वालिदैन को, जो भी है उनके उसके पीछे हैं लायकीन, उनको कोई परेशानी ना हो। और वो बहुत अच्छा, यानी उनके लिए बहुत अच्छी चीज होती है कि आप देखें कि अगर खुदा न खास्ता किसी की डेथ हो जाती है और पीछे उनके पास घर में कोई कुछ भी नहीं है, तो ऐसे वक्त में अगर आप 15 दिन में या 1 महीने में उनको अच्छी खासी कहीं से रकम मिल जाती है तो वो अपनी जिंदगी को बहुत आसानी के साथ गुजार सकते हैं। फायदा माशाल्लाह हमारी बहुत ही प्यारी खूबसूरत मेहमान साथी डॉक्टर आसिया खानम भी मौजूद है, बहुत अच्छे हमारे नाथ खां भी हैं। और मैं प्रोग्राम का इख्तिताम करने से पहले एक बार फिर से दावत देना चाहूंगी अहमद भाई को कि अहमद भाई एक खूबसूरत सा सलाम दुआएं करना, क्योंकि इख्तिताम सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। मुजरिम हूँ जहाँ भरता महशर में बरम रखना, रुसवाए ज़माना दामन में छुपा लेना। ऐ पर्दनशी दिल के पर्दे रहा करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। ऐ नूर खुदा के
خواب میں آ جانا، اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا، جب وقت نظارے دیدار عطا کر